बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। नाजरीन, असद कैसर साहब ने बड़ा दावा कर दिया है। डॉक्टर साहब तो पहले ही कह रहे थे कि इलेक्शन इस साल के एंड में नज़र आ रहे हैं उनको, या ज़्यादा से ज़्यादा नेक्स्ट ईयर के स्टार्ट में। लेकिन असद कैसर साहब के इस दावे के बाद मैंने डॉक्टर साहब से इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन लेनी है। असद कैसर साहब क्या कह रहे हैं? असद कैसर साहब ने दावा ये किया है कि दिसंबर में पीटीआई हुकूमत में होगी। वो कैसे होगी ये तो डॉक्टर साहब से आज प्रेडिक्शन लूँगा। और उमर अयूब साहब, उन्होंने भी एक दावा किया है, बल्कि दावा क्या किया है उन्होंने, तो इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाया है, वो भी इलेक्शन से रिलेटेड कि कौम, इमरान खान साहब कह रहे हैं इलेक्शन की तैयारी करे, तैयार हो जाओ इलेक्शन के लिए, इमरान खान साहब कह रहे हैं। और उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने एक और बात भी की है, ये जो फौज के बयानी और इमरान खान हर वक्त फौज के खिलाफ इस तरह की जो बातें हो रही थी ना, इमरान खान साहब बेसिकली कह रहे हैं कि ये मैं नहीं कर रहा, बेसिकली ये जो हुकूमत है ये पीटीआई और फौज को लड़वाना चाहती है। इस हवाले से मैंने प्रेडिक्शन लेनी है। और अरकान पार्लियामेंट पंजाब असम्बली में, मुख्तलिफ कौमी असम्बली में भूख हड़ताल पर गए हुए हैं, इससे कोई फ़र्क पड़ेगा? और क्या इमरान खान साहब खुद भी भूख हड़ताल पर आने वाले हैं? और 9 मई के हवाले से जो इमरान खान साहब का बयान था, उसकी सलमान अकरम राजा ने भी कहा है और इमरान खान साहब ने खुद भी कहा है कि ऐसा बयानिया मैंने कोई बनाया नहीं, ये बयानिया बनाया जा रहा है हुकूमत की जानिब से। और हमने तो पहले भी इस तरह की कोई पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में हिस्सा नहीं लिया। हमारे हिस्ट्री देखी जाए पीटीआई की, तो मैंने तो हमेशा पार्टी के कारकुनों को रोका ही है। इस हवाले से डिस्कस करूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रेडिक्शंस हैं जो डॉक्टर साहब से मैंने लेनी है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जनाब वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। सर सबसे पहले तो आप एक प्रेडिक्शन काफ़ी अरसे से कर रहे थे, बल्कि जब ये इलेक्शन हुआ नहीं था या हो रहा था तो आपने कहा था एक और इलेक्शन आपको नज़र आएगा इस साल के एंड पे या अगले साल के शुरू में। अब आपकी प्रेडिक्शन पे असद कैसर साहब आ गए हैं मैदान में, बड़ा दावा कर दिया उन्होंने। वो कह रहे हैं कि दिसंबर में पीटीआई की हुकूमत आएगी, अदम एतमाद की तरफ जाएंगे, वो मखसूस नशिस्तों के जो नंबर्स हैं वो उनको नज़र आ रहे हैं। तो आपको लग रहा है कि पीटीआई दिसंबर में हुकूमत में होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखें, हमने इलेक्शन को पढ़ना है, इलेक्शन का ताल्लुक सियासत से है। बिल्कुल, सियासत को पढ़ा जाता है वीनस से। ठीक है। ठीक, इलेक्शंस को भी अगर हम देखेंगे ना जी जी, तो बहुत हद तक हम वीनस को अपनी कंसिडरेशन में रखेंगे। ठीक है। अभी हमने ये देखना है कि पाकिस्तान के जायचे में वीनस पैदाइशी तौर पे कहाँ है। पाकिस्तान के जायचे में दूसरे घर में वीनस बैठा हुआ है, लियो के अंदर। ठीक है, मून का चार्ट अगर हम पढ़ते हैं, मून का, बिल्कुल ठीक है। अगर हम सन का चार्ट पढ़ते हैं तो बजाते खुद जो वीनस है वो लियो के अंदर ही मौजूद है, जी, सैटर्न के साथ, सन के साथ। ठीक है। ठीक है। अच्छा, अब ट्रांजिट का जो वीनस है हमने वो देखना है कि वो किधर बैठा हुआ। ठीक है, वो इस वक्त बैठा हुआ है दूसरे घर में। वो बैठा हुआ है इस वक्त, हाँ, अपने मतलब पहले घर में बैठा है, दूसरे घर में बैठा है। अगर हम मून के चार्ट से देखते हैं, ठीक है। ठीक है, मून का जो हाउस बनता है वो सेकंड लियो बनता है जी जी, पाकिस्तान के चार्ट में। अच्छा, अब हमने देखना है कि डिग्रीज कितनी तय कर चुका हुआ। ठीक है, ये नेक्स्ट हाउस में जिस वक्त तशरीफ ले आएंगी वीनस साहिबा, इलेक्शंस का ढोल बज जाएगा। अच्छा, ये अपनी आखिरी डिग्रीज के ऊपर जो है, फर्स्ट हाउस का जो ट्रांजिट का वीनस है वो है, और ये जिस वक्त सेकंड हाउस में आएगा तो फिर ये एक एंगल बनाएगा, एस्पेक्ट बनाएगा, जिससे क्लियर होगा कि जो इलेक्शन का टाइम है पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन होने हैं वो नवंबर दिसंबर में कहीं उसकी शक्ल बनती हुई नजर आएगी। तो ये पीटीआई का असद कैसर साहब का दावा आपको ठीक लग रहा है कि पीटीआई दिसंबर में शायद हुकूमत में हो? ये उन्होंने कहीं हमारी वीडियो तो नहीं देख ली? वही तो वो कुछ लोग हैं इस तरह के हमारे फील्ड में, वो कहते हैं मेरी पेशीन गोइयां कॉपी पेस्ट हो रही हैं। अच्छा, वो नाम भी ले लेते हैं, तस्वीरें भी दिखा देते हैं, बेचारे कोशिश में लगे हुए हैं, अल्लाह ताला उनको कामयाब करे। तो वो तो आज कर रहे हैं, हमें अल्लाह का शुक्र है 34 साल हो गए काम करते हुए। तो ये जो चीज है कि पिछले साल भी एविडेंट थी, इस साल भी एविडेंट थी, और अभी भी ये क्लियर नजर आ रही है कि ये इलेक्शंस की तरफ बात जाने वाली है। ठीक है, अगस्त गुजरने थे, उसके बाद देखें कि
शक्लें कैसे तब्दील होती हैं, हुलिये कैसे तब्दील होते हैं, एयरपोर्ट्स कैसे चोक होते हैं। अभी भी बहुत सारे बड़े लोग दे जस्ट नीड टू लीव पाकिस्तान, बट दे आर नॉट बीइंग अलाउड। इजाजत नहीं मिल रही है उनको। देखिए मेरी बात सुन, इस वक्त ना मैं आपको एक चीज बताऊं, मार्स को चेक करना जरूरी है। देखिए पाकिस्तान का जो जायचा है ना, मैंने जो आपके साथ लास्ट वीडियो की उसके अंदर मैंने ये अर्ज किया कि ट्रांजिट का मार्स भी देखें, उसको पावर कहाँ से जा रही है? उसको पावर जा रही है प्लूटो से। ठीक है, मार्स बजाते खुद एक ताकतवर सैयारा है। ठीक है, वो पुलिस को जाहिर करता है, सिक्योरिटी इदारों को, फौज को, इसको उसको, मगर इस वक्त उसकी अपनी ताकत घटी हुई है, उसको ताकत जा रही है प्लूटो से। ठीक है, उसका सोर्स ऑफ एनर्जी और है, और प्लूटो एक अच्छी नजर बना के बैठा हुआ है अवाम के प्लेनेट के साथ ही। वो उधर भी पावर अपनी इम्पार्ट कर रहा है और मार्स को भी पुश कर रहा है। तो असल ताकत का महवर तो इस वक्त जो है वो ज़ोल है या फिर प्लूटो है। तो इसका मतलब समझने की बात है कि इदारों के अंदर भी मामलात इस तरह के हैं कि कुछ दर पर्दा मामलात इस तरह के हैं कि जो पाकिस्तान को सपोर्ट दे रहे हैं किसी और लेवल से। बस मैं इतना ही कहूँगा। बिल्कुल ठीक, मेरी बात समझ गए? मैं समझ गया डॉक्टर साहब, उम्मीद है कि नाजरीन भी समझ गए। डॉक्टर साहब, उमर अयूब साहब ने इमरान खान का जो पैगाम दिया कि कौम तैयार है, इलेक्शन की तैयारी करें, आपको इमरान खान साहब इतने कॉन्फिडेंट कैसे नजर आ रहे हैं? मैं तो जायजे की बात ही करते हैं जी। इमरान खान का जो है ना हुक्मरानी का जी खाना, उसमें मुश्तरी जो है वो अगले साल में बैठ जाएगा जाके। ठीक है, कोई डेंजर जोन इस तरह की नहीं नजर आती कि अब वो निज़ाम हुकूमत जो है वो जिस वक्त बैठता है, नया निज़ाम हुकूमत बैठता है, क्योंकि पाकिस्तान ने तो कायम रहना इंशाअल्लाह ताला। और अच्छा, आपको पता है एक चीज़ बताऊं, मिस्री लोग जो है ना, मिस्र में भी ऐसे होता था, ईरान में आज भी ऐसे होता है। जब किसी को बद्दुआ देनी होती है ना, तो हम तो कहते हैं ना झोली उठा के बद्दुआ दी, वो उल्टे हाथ करके बद्दुआ देते हैं। अच्छा, पता है आपको इस चीज का? नहीं। यानी जिसको बद्दुआ देनी है ना, दुआ तो ऐसे दी जाती है ना, ऐसे बद्दुआ दी जाती है, या अल्लाह पाकिस्तान के दुश्मनों का बेड़ा गर्क कर, पाकिस्तान के दुश्मनों को गारत कर, इस तरह से दुआ देते हैं कई लोग, बद्दुआ जो देते हैं। ठीक है, तो ये है कि इस वक्त सिचुएशन वो वाली बनी हुई है कि लोग जो हैं वो भागना चाह रहे हैं, उनको भागने नहीं दिया जा रहा। ठीक है, इमरान खान इस हिसाब से आपको कॉन्फिडेंस? मैं आपको वही बता रहा हूँ कि मैंने आपसे कहा ना कि मैंने थोड़ी बात की, ज्यादा उसको समझ लीजिए कि जाहिर है एक पार्ट ऑफ इंफॉर्मेशन जो है बड़ा वो जा रहा है वहां तक। ठीक है, मतलब ये नहीं है कि वो उनके साथ जो उनको इतला दे रहे हैं वो कोई उनके साथ डील बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। उनको असल जो अंदर की खबर है वो जा रही है, इस बेस पे कॉन्फिडेंट है। ठीक है, और दूसरा कुछ लोग हैं जिनको रूहानियत के नाम पे यकीन ही नहीं, और कुछ नहीं होती रूहानियत, कुछ नहीं होता, इस तरह के लोग भी हैं। ठीक है, मगर रूहानियत जो है इंसान की बढ़ती है जब इंसान के साथ अल्लाह राजी हो जाता है, और उससे पहले अगर इंसान अल्लाह से राजी हो जाए ना, जी, वो रूहानियत का मकाम आता है। आप भी ये चीजें समझते हैं? ठीक है, समझते हैं नहीं समझते? तो अब एक बंदा तन्हाई में बैठा है, वो मतलब अल्लाह के साथ नहीं बात करेगा तो किससे करेगा? ठीक है, लोग मिलते हैं, आते हैं, पर ये एक खास कांटेक्ट देखें, जो चलें वो तो शख्स जेल में बैठा हुआ, उसको इंट्यूशन भी तो कहीं आती है, वजदान भी तो होता है ना। अल्लाह ताला जिसको हुक्मरान बनाता है ना, या तो उसका टेस्ट ले रहा होता है, जिसको कैद में भेजता है, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद में थे, उनका टेस्ट था, 7 साल वहां पे रहे, उसके बाद वो बादशाह के हुजूर पेश होते हैं, अपनी जो ख्वाब की ताबीर है वो बताते हैं, और उसके बाद फिर एक वक्त आता है कि वो हाकिम मिस्र भी बनते हैं। अल्लाह ताला के अपने तरीके हैं, वो कुरान पाक से भी हमें चीजें बताता है, रिवायात में भी चीजें हैं। तो इंसान का वजदान जो होता है ना, न्याजी साहब, जी, क्या लगता है रियाजी साहब
اچھا تو وہ وجدان بھی انسان کو موو آن کرواتا ہے. ٹھیک. عمران خان کا جو ڈیوائن ہاؤس ہے نا, کوئی میری بات سے اختلاف کرتا ہے کرے, نہیں کرتا نہ کرے, ڈیوائن ہاؤس اس شخص کا بہتر سے بہترین کی طرف ہے. اس وجہ سے بھی اس کو اللہ پہ یقین ہے, وہ اس لیے بھی تیار ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, عمر ایوب صاحب کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت پی ٹی آئی اور فوج کو آمنے سامنے کرنا چاہتی ہے. پی ٹی آئی بیسیکلی اب حکومت کو ٹارگیٹ کر رہی ہے اور ان کو لگ رہا ہے, اب ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ شاید حکومت کا کیا دھرا ہے, ان کو یہ لگ رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے آنے والے دنوں میں کوئی یہ حکومت کے لیے بڑا سیٹ بیک ہوگا اور پس پردہ کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں اور شاید حکومت گھر چلی جائے؟ یہ تو خیر کلیئر ہے کہ زائچس تو کلیئر ہے پاکستان کے کہ گورنمنٹ اس وقت واقعی ان ہاٹ واٹرز. آپ کوئی تبدیلی بھی دیکھ سکتے ہیں, کوئی کسی کا 1+2 جو ہے استعفیٰ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں بڑے لیول سے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں نا کہ جی کا جانا ٹھہر گیا ہے, کچھ اس طرح کی بات کرتے ہیں. خیر میں حتمی بات تو نہیں کر سکتا, حتمی بات تو میرے اللہ کے پاس ہے. زائچہ جو ہے وہ یہ اونچی اونچی آواز میں کہہ رہا ہے کہ کچھ ہے اس طرح کا, آنے والے کچھ دن 15 دن 20 دن جو ہیں یہ کوئی چیز جو چشمے فلک ہے نا وہ دیکھے گی اس طرح کی کہ گورنمنٹ کے لیے مشکل آئے گی. ٹھیک ہے. اب وہ کیوں آئے گی, کسی کی بات ہے, لوگ بددعائیں دے رہے ہیں, بچیں ان سے. دعا اور بد دعا کا ایک کانسیپٹ ہے. میں نے آپ سے ایک ویڈیو کچھ دن پہلے کی تھی, میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا, جو سو کالڈ بڑے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس 4 پیسے آ جاتے ہیں, وہ بڑے بن جاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ 9 مہینے کے بعد جس طرح انسان ماں کے بطن سے پرورش پا کے دنیا میں آتا ہے نا, اسی طرح جب قبر کے بطن کے اندر چلا جاتا ہے 9 مہینے کے بعد مٹی کے ساتھ مٹی ہوا ہوتا ہے, سب بھول جاتے ہیں. یہ ہمارے اندر کا ہی بیکٹیریا نکلتا ہے, کیڑے بنتے ہیں اور ہمیں وہ کھا لیتے ہیں, ایسے ہی. ٹھیک ہے, یہ سب بھول گئے ہیں. تو میں آپ کو یہ چیز بتا دوں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ مشکل میں آپ کو نظر آنے والے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ لوگ مشکل میں نظر آنے والے ہیں. اراکین پارلیمنٹ, پنجاب اسمبلی, قومی اسمبلی, پی ٹی آئی کے لوگ بھوک ہڑتال پر جا رہے ہیں, چاہے وہ علامتی بھوک ہڑتال ہے, کچھ ٹائم کے لیے ہوتی ہے. ابھی تو اراکین پارلیمنٹ جا رہے ہیں. پہلے بھی میں نے پوچھا تھا, عمران خان صاحب آپ کو کہیں زائچے میں کہیں عمران خان صاحب بھی بھوک ہڑتال پر جاتے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں, انہوں نے بھی کہا تھا کہ شاید میں بھوک ہڑتال کروں. میرا خیال ہے اس کی نوبت شاید, وہی میں پوچھ رہا ہوں, کوئی نوبت آئے گی؟ میرا نہیں خیال, مجھے نہیں لگتا. شاید کوئی 1-2 دن اس طرح کا کام ہو جائے, مگر کوئی اتنے اسٹرانگ اسپیکٹس نہیں ہیں کہ جس سے ہم دیکھیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھوک ہڑتال پہ جائیں گے. ان کو ضرورت ویسے تو نہیں ہے, وہ ایمفسائز کر رہے ہیں. اچھا یہ بھی کہا جا رہا ہے 4 گھنٹے کی بھوک ہڑتال سے کیا ہوتا ہے. ارے بھائی, جو یہاں پہ خدا نخواستہ مر جاتا ہے اس کو نہیں پوچھتے. بھوک ہڑتال کر کے کوئی خدا نخواستہ چلا جائے دنیا سے, تو جو اوپر بیٹھے ہوئے صاحب اقتدار لوگ وہ آئیں گے, وہ کہتے ہیں ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک. تو بھائی یہ تو مٹی میں مطلب لوگ چلے جائیں گے, کون پوچھے گا؟ تو زندوں کو کوئی نہیں پوچھ رہا تو بھوک ہڑتال سے کیا ہوگا. علامتی ہے, ٹھیک ہے, لوگ کر رہے ہیں. عمران خان کا مجھے کوئی اتنا زیادہ چانس نہیں نظر آتا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کی فہرست جمع ہو چکی ہے. کل 67 خواتین ہیں اور 11 اقلیتی نشستیں ہیں جن پر یہ پی ٹی آئی کے ممبران آئیں گے. ان میں صنم جاوید صاحبہ, عالیہ حمزہ, کمل شوذہ اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا نام ہے. آپ کو یہ چاروں عنقریب اسمبلیوں میں نظر آ رہی ہیں؟ ان میں سے تو کچھ جیلوں میں بھی ہیں. بات یہ ہے کہ وہ تھا نا منور ظریف صاحب کی ایک فلم تھی. اچھا, وہ کہتے ہیں پنجابی کہتے ہیں او ماں دے پیراں تھلے سنیا جنت ہوندی ہے, آہو ہوندی ہے, اے تے پیراں تھلے جتی نہیں ہے گی. مطلب بات یہ ہے کہ جو دیکھنے میں چیز نظر آ رہی ہے نا کہ جیلوں میں یہی لوگ آپ کو بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے اسمبلیز میں. اور یہ دن زیادہ دور نہیں ہے, مہینہ 1.5 مہینہ, حد 2 مہینے لگا لیں. یہ سارا جو ہے نا ایسے پلٹا ہوگا, پلٹا مارے گا, یعنی کہ سیٹیں ساری ان کو جائیں گی واپس. اچھا, 30 کے تو میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو میں بات کی تھی نا, 2-3 ویڈیوز پہلے جب بات ہوئی,
30 تو مجھے کلیئر. وہ تو الیکشن والی ہم نے باتیں کی تھی نا, وہ تو مخصوص نشستوں کی میں نے بات کی آپ تھی. ٹوٹل آپ کہہ رہے تھے میں کہتا جی ہاں جی 30 تو مجھے نظر آتی ہیں. پتہ نہیں 38 ہیں یا 41 ہیں کتنی ہیں. کچھ لوگ میں نے کہا تھا ادھر ادھر بھی ہوں گے, میں نے اکا دکا جو ہیں وہ چک لیے گئے ہیں یا ان کو چک پڑ گئی ہے. ڈاکٹر صاحب میرا بیسیکلی 2 کوشچن ہیں آخری. ایک تو حمزہ شہباز کے نام کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید ان کو کوئی گورنمنٹ میں عہدہ مل جائے اور وہ دوبارہ ایکٹیو ہو رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ حمزہ شہباز شریف کوئی دوبارہ سیاست میں ایکٹیو اور کوئی عہدہ ملتا نظر آ رہا ہے ان کو؟ دیکھیں اس وقت پی ایم ایل این کو کافی زیادہ محنت کی ضرورت ہے آن اے ویری پازیٹیو سائڈ. جو وہ کر رہے ہیں اپنے صحیح تو کر رہے ہیں, لوگ ایکسیپٹنس نہیں دے رہے, دیٹ از اندر تھنگ. ریزن اس کا یہ ہے کہ ذائچہ اس وقت جو ہے اگر ہم دیکھتے ہیں پاکستان کا, وہ زحل جو ہے وہ ریوولٹ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, وہ کرنٹ گورنمنٹ کمر در اکرب میں عمران خان کی بھی حلف اٹھا لیتی. لوگوں نے عوام خان کہہ رہا ہوں, عمران خان کے خلاف بھی وہ ہونا تھا, وقت اس طرح کا تھا. تو they'll have to really work very hard. اور دوسرا یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کی چیز ہو آئیں, مگر بات تو وہی ہوتی ہے نا, حکمرانی تو دلوں کے اوپر ہوتی ہے. ایسے ہی ٹھیک ہے نا. میں زبردستی اب آپ کو کہوں نہیں جی آپ مجھے مانیٹر مانیں, ٹھیک ہے, تو نہیں میں تو نہیں مانوں گا, آپ تو اسٹرالوجر. میں وہی بات کر رہا ہوں نا ایگزیکٹلی کہ بھائی مجھے یہ مانو ہوں تو لوگ کہیں گے نہیں پہن پتا تو سیتے ہوئے یہ ہو. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میرا آخری کوشچن, حکومت قانون سازی کے ذریعے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھانے کی کوشش میں ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ اب سپریم کورٹ کے ججز کی بھی تعداد بڑھ جائے گی آنے والے وقت میں, ایسا کچھ نظر آ رہا ہے, قانون سازی ہوگی ایسی؟ وہ کیا تھا یار, سپریم ٹی جمائے رنگ, اچھا کوئی ایڈ چلتا ہے نا اس طرح. ہاں جی, ہاں جی. پاکستان سپریم موسٹ ہے ہمارے لیے. دیکھیں عدلیہ ایک اپنا رول تو پلے کرنے جا رہی ہے, بڑھے گی تب بھی اسٹرانگ ہوگی. اچھا, جتنی ہے اتنے میں بھی اسٹرانگ, اس نے اپنی اسٹرینتھ دکھا دی ہے. ٹھیک ہے نا. ہاں یہ قوانین آئیں گے اس طرح, کیونکہ نئے قوانین ہم مرکری سے دیکھتے ہیں نا. مرکری جو ہے پاکستان کا ٹرانزٹ کا, وہ بیٹھا ہوا ہے ورگوں میں 12th ہاؤس میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور مون سے اگر ہم پڑھتے ہیں تو یہ بیٹھا ہوا ہے حضور والا 5ویں گھر میں ورگوں میں. ٹھیک ہے, نئے قوانین تو بنیں گے اور یہ بھی بنیں گے. اچھا, ہاں جی, بڑھیں گے بھی. اور یہ گورنمنٹ پھر ایک غلطی کرے گی ایک قانون پاس کر کے, کیونکہ اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ بہت سارے ادارے ان کی پولرائزیشن عوام کی سائڈ پہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بنا لیں. بالکل پاکستان نے تو اچھا ہونا ہی ہونا ہے, اور اللہ تعالیٰ خود ان سے کام کروائے گا ایسے کہ بعد میں کہیں گے وہ 10 میں کی پیار وچ کھٹیا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر صاحب کی اپنے پریڈکشن بھی سنی, ان کے ویوز بھی سنے, ان کے انالیسس بھی سنے, گانے بھی سنے, شعر بھی سنے. وہی میں کہنے لگا تو بہت اچھی آپ نے شاعری بھی سنی. امید ہے آپ لوگوں کو شاعری بھی پسند آئی ہوگی, پریڈکشنز بھی پسند آئی ہوں گی, اور آپ کو خبریں بھی پسند آئی ہوں گی. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. ڈاکٹر صاحب اور مجھے اجازت دیجیے. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, کوئی بھی کوشچن ہو ضرور پوچھ سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.